बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मिसेज़ राबिया ज़फ़र। आप देख रहे हैं ZN न्यूज़ और हमारे साथ मौजूद है ज़फ़र नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम जनाब, आज जो टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस करने हैं उसमें सबसे पहले बात करेंगे पेशावर धमाके पर, दूसरा बात करेंगे तहरीक अदम एतमाद के अहम खिलाड़ी जहांगीर तरीन की वतन वापसी पर, तीसरा बात करेंगे जनाब सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब को आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में क्यों जाना पड़ा, चौथा हम बात करेंगे आसफा भुट्टो जरदारी को लगे ड्रोन पर, ये ड्रोन किस चैनल का था, इस पर बात करेंगे। आखिर में हम बात करेंगे मारूफ सहाफ़ी कामरान खान ने इमरान खान के दौरे रूस पर शदीद तनकीद की है, इसकी क्या वजह है और इस बारे में ज़फ़र नकवी साहब के पास अंदर की खबर है, उनसे जानेंगे। तो बढ़ते हैं अपने पहली खबर पर। आज का इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेशावर जामे मस्जिद में धमाका हुआ है, जामे मस्जिद जिसमें 57 अफराद की शहादत की तस्दीक हो गई है और 200 अफराद तकरीबन 200 असल मसला यहाँ पे ये होता है कि भाई जो बाद में इतलात आती हैं वो आम तौर पे हमें पता ही नहीं चलता, तो मुझे इसमें शहादतों का और भी ज़्यादा ख़दशा है। खैर, हम तो मज़म्मत ही करते हैं और मज़म्मत कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत वाले मज़म्मत करते हैं और हुकूमतें आम तौर पे मज़म्मत के साथ साथ हुकूमतों का कुछ और भी फ़र्ज़ होता है जो कि मेरा ख़्याल है कि वो नहीं निभा रहे। इसमें आपने ये भी देखा कि शेख रशीद साहब कह रहे हैं, बाकी अब ये शाह महमूद कुरैशी साहब जो आजकल हकूक़ सिंध मार्च पर हैं और फवाद चौधरी साहब ने इसे कोई साजिश करार दिया है। जी, तो वो साजिश नाकाम किसने बनानी है? मतलब कहने का ये है ना कि आपने भी देख लिया, हम सुन रहे थे कि वहाँ पे 2 पुलिस वाले टोटल 2 सिक्योरिटी एहलकार तैनात थे, उनको आके पहले उसने टारगेट किया और फिर उसके बाद जनाब वो अंदर घुस के आराम से उसने अपने आप को उड़ा लिया। अब यहाँ हम जब VVIP सिक्योरिटी पे देखते हैं, आप भी यहाँ पूरा शहर ब्लॉक किया जाता है, बंद किया जाता है, जलील होती है अवाम। अच्छा, फिर उसके बाद ये होता है कि आप ये देखें कि अच्छा ये तो शहर बंद करने वाली बात है, उस्मान बुज़दार साहब के कोई 5 घर हैं डेरा गाजी खान में, मुल्तान में, लाहौर में, पता नहीं कहीं और भी 5 जगह पे दर्जनों अफराद जो है ना, दर्जनों सिक्योरिटी एहलकार तैनात है। यही हालत KPK की। ये वो लोग थे ना जो कहते थे हम तो सिक्योरिटी नहीं लेंगे, हम तो प्रोटोकॉल नहीं लेंगे, हम तो बड़े उतरे हुए फरिश्ते हैं, ठीक है। आपने वो भी मतलब उसमें देख लिया। अब यहाँ पर वो कह रहे हैं ना कोई सिक्योरिटी, हमें कोई इंटेलिजेंस की ऐसी रिपोर्ट थी। जब इतना VVIP, जब इतना हाई अलर्ट था, जब हमने तो ये सुना कि बॉर्डर पर बाढ़ भी लग चुकी है अफगानिस्तान के, अब उसके बाद जब इतना रेड अलर्ट था, जब पूरे मुल्क में इस तरीके की सूरत हाल दोबारा खुदा न खास्ता दहशतगर्दी लौट रही है, उसमें हमने देखा ऐसा क्यों हुआ है। यहाँ पर आप कह रहे हैं कि जनाब के कुछ के सबूताज करने के लिए ऑस्ट्रेलिया की जो टीम आई हुई है, तो आपको नहीं पता था कि ऑस्ट्रेलिया की टीम आई हुई है और किसी तरीके से और इसका बड़ा बुरा असर पड़ेगा, तो आपको कंट्रोल करना चाहिए था। और फिर जुम्मे की नमाज जो कि मुतअद्दिद वाक़यात हो चुके हैं पूरे मुल्क में, माजी करीब में भी माजी बईद में भी मुतअद्दिद वाक़यात, और ख़ास तौर पे जुम्मे की नमाज को टारगेट करना, तो क्या हुकूमत इसको नहीं वो कर सकती? आप खुद बताएं ना, इस बारे में हम क्या कह सकते हैं। अब अच्छा, माजी का एक इमरान खान साहब का ट्वीट है जो सोशल मीडिया पे बहुत गर्दिश कर रहा है, वो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। Beginning to wonder why whenever Nawaz Sharif is in trouble, there is increasing tension along Pakistan's border and a rise in terrorist acts. Is it a mere coincidence? अब आप अंदाजा कीजिए, ये 2018 इलेक्शन से चंद अरसे पहले, चंद दिन पहले के लिए, ठीक है। अब आप अंदाजा कीजिए कि खान साहब के एक एक बयान वही सामने आ रहा है, ठीक है। अब वो खान साहब कहते हैं कि ये क्या माज़ इत्तफाक है। ये मैं तो हैरान हूँ कि जब भी नवाज शरीफ पर कोई बनती है, कोई हम एहतजाज करते हैं कोई इस तरीके से, तो बॉर्डर पे टेंशन हो जाती है पाक इंडिया, और साथ ही वो कहते हैं कि धमाके भी हो जाते हैं, टेररिज्म भी हो जाती है। तो अब क्या हुआ है? तो अब आप पे बनी हुई है, तो क्या आपने मुबैना तौर पे इस लॉन्ग मार्च या तहरीक अदम एतमाद से तवज्जो हटवाने के लिए हमने देखे? जी बिल्कुल बिल्कुल, एक दिन की गैप अब जी बिल्कुल ऐसे ही है। तो क्या ये अदम एतमाद की तहरीक को कोई तवज्जो हटाने के लिए या कोई ऑस्ट्रेलिया टीम का, तो क्या ये क्या सूरत हाल थी? तो मेरा ख्याल है ये चीज़ें ना उनके सामने मकाफात अमल बन के सामने आ रही हैं, और ये जो दहशतगर्दी है, अल्लाह माफ़ करे, मुझे तो बहुत ही ख़तरे की बुआ आ रही कि जैसे दोबारा से दहशतगर्दी लौट रही है। तो ये क्या है कि ये क्यों इस तरह की इंटेलिजेंस इतलात नहीं, और इस तरीके की क्या सूरत हाल है, और वो लोग इतने पावरफुल क्यों
کیوں ہو گئے ہیں, دوبارہ اتنے کیوں وہ آ گئے ہیں. ہم نے تو یہ سنا تھا جناب وہاں کہ افغانستان کی سرزمین بھی ہمارے خلاف استعمال نہیں ہوگی, تو یہ تو وہی ابھی تک وہ کسی نے ذمہ داری تو میرا خیال ہے نہیں قبول کی, لیکن مجھے لگتا تو ایسے کہ جو ماضی میں جو اس طرح کے کرتے رہے ہیں, یہ اس طرح کا کوئی عام واقعہ تو نہیں ہے یہ تقریباً کوئی 60 لوگوں کا شہید ہو جانا, تو بہت بڑا سوگ ہے. چلیں آ جاتے ہیں اپنی دوسری خبر پر, جہانگیر ترین صاحب کی وطن واپسی پر. پی ٹی آئی کے ایم پی اے جہانگیر ترین گروپ کے سلمان نعیم نے دعویٰ کیا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب 6 مارچ کی رات برطانیہ سے پاکستان پہنچ رہے ہیں, عدم اعتماد میں بھی شریک ہوں گے. اب کچھ ذرائع کے مطابق جہانگیر ترین صاحب کی لندن میں نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. اس میں کتنی صداقت ہے, آپ کے پاس کیا اندر کی خبر؟ یہ بڑی اہم بات ہے. اصل مسئلہ وہ یہ ہے نا, وہ جن کا آپ نام کیا بتا رہے ہیں, سلمان نعیم صاحب آپ کو پتہ ہے جہانگیر ترین گروپ کے ہیں. ابھی ہمیں یہ بھی کوئی ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ سلمان نعیم صاحب کو بھی عمران خان صاحب نے بلا لیا ہے اسلام آباد. ماشاءاللہ وہ جن سے ان کو جس طریقے سے خطرہ ہوتا ہے نا, خطرہ, تو جیسے وہ انہوں نے مونس سلائی صاحب کو بلایا کہ جی مجھے پکا بتائیں آپ ہمارے ساتھ ہیں کہ, مطلب اقتدار ایسی چیز ہے نا, میں کہتا ہوں چاہے وہ عمران خان صاحب ہوں چاہے وہ نواز شریف صاحب, ایک دن تو جانا ہی ہے نا, ایک دن تو اقتدار نے ختم ہی ہونا ہے. لیکن خان صاحب کو اتنے اقتدار کے گرویدہ ہو چکے ہیں کہ وہ کہتے ہیں جناب ان کو جیسے خطرہ پڑ گیا ہے, بس بھاگ دوڑ ہے, باقی کسی چیز کی طرف توجہ نہیں ہے جناب, کسی طریقے سے ہم نے اقتدار کو قائم کیسے رکھنا ہے, تو ان کو بلایا ہے. اب آپ نے جو کہا نا جہانگیر ترین صاحب کی واپسی, یہ بہت بڑی خبر ہے. اچھا یہاں سے پھر بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہیں, اور یہاں سے یہ ہے بڑی, میں آپ کو دلچسپ بات بتاؤں کہ میرے لیے سب سے زیادہ اہم ترین بات اور دلچسپ ترین بات ایک صحافی کے لیے کیا ہوتی ہے, میں اسی کھوج میں لگا تھا کہ جناب کو پتہ چلے کہ ان کی ملاقات نواز شریف صاحب سے ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. اچھا کچھ لوگوں نے اس وقت کہا, ہم نے بھی بولا کہ جی اس چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے, ملاقات کو اوائڈ کرنے کے لیے, وہ چونکہ نہیں ملنا چاہ رہے تھے تو اس وجہ سے اس چیزوں کو اوائڈ کرنے کے لیے خان صاحب سے نہیں ملنا چاہ رہے تھے, اس وجہ سے وہ وہاں گئے. لیکن اب دوبارہ جب وہ آ رہے ہیں, اور وہ آ بھی رہے ہیں سوموار کو نا, سوموار ہی بن رہی ہے نا, غالباً پیر بن رہی ہے 6 تاریخ کو, ٹھیک ہو گیا نا, تو اچھا سنڈے کی شام کو, سوری, تو وہ سنڈے کی شام کو اگر آ رہے ہیں تو پھر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ منڈے ٹیوزڈے کا پھر انتظار کیا جائے کہ یہ جس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ عدم اعتماد کا, اور وہ ساتھ یہ بھی ہے خبروں میں ان کے اپنے گروپ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ عدم اعتماد میں بھی شریک ہوں گے, ٹھیک ہے نا. اچھا وہ بیمار گئے تھے, ہم نے یہ سنا تھا, بڑے تندرست ہیں الحمدللہ, وہ ٹھیک ہو گئے ہیں. اب چلیں شریک تو ہوں گے, لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, شریک تو ہوں گے لیکن ان کے اپنے لوگ کہہ چکے ہیں. خاکوانی صاحب کا انٹرویو ابھی صافی صاحب کے ساتھ جو وہ اتوار کو آنے والا ہے, وہ بھی, اور باقی لوگ بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ کس کا ساتھ دیں گے, وہ بہت کلیئر ہے. جو گھبراہٹ ہے حکومتی صفوں میں جو کھلبلی مچی ہے وہ بھی, اور جہانگیر ترین صاحب کی جو ایک میڈیا ٹاک آئی تھی وہ بھی, بھائی جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے نا, اس سے بھی بہت واضح ہے کہ وہ کن کا ساتھ دے رہے ہیں. اور حکومتی صفوں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ کچھ جو منسٹرز ہیں, جو جس طریقے سے وہ منسٹرز جو کہہ رہے ہیں لوگوں کو نجی محفلوں میں کہ وہ کن کا ساتھ دیں گے, وہ بھی رکھی چھپی بات نہیں ہے. اب آپ آ جائیں اس پر, اس کے بعد میں آپ کو نا ایک بڑی اندر کی خبر دیتا ہوں. اب ایسی خبر کی یہ ایکسکلوسیو خبر ہے, ہمیں کس نے بتایا ہے وہ میں بتاتا ہوں آپ کو. اچھا اس میں کہ جی ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, میں نے بڑا کریدنے کی کوشش کی, میں نے نون لیگ کے لوگوں کو بھی کریدنے کی کوشش کی, باقی بھی اس طریقے سے. سیدھی سی بات ہے, انہوں نے تو نہیں مانا, ٹھیک ہے, اور وہ ظاہر ہے ان کو ماننا بھی نہیں چاہیے. میں نے کہیں اور سے یہ خبر نکلوا لی کہ انہوں نے کہا ہے جی ملاقات ہوئی. اچھا اس میں اب میں آپ کو بتاتا ہوں وجہ کیا ہے. وجہ یہ ہے کہ ابھی کچھ روز پہلے ہم نے یہ دیکھا محسن بیگ صاحب کی گرفتاری ہوئی, اور پھر اس کے بعد یہ بھی خبر آئی کہ جب ان سے انویسٹیگیشن ہو رہی تھی FIA کی, تو اس وقت ان سے یہ انکشاف ہوا کہ جی میں لندن گیا تھا, میں نے میاں صاحب سے ملاقات بھی کی تھی, اور میں نے تحریک عدم اعتماد میں پورا کردار بھی ادا کیا, اور وہی سنا ہے کہ انہوں نے ہی جہانگیر ترین گروپ کو قائل کیا ہے. تو اس کا مطلب پھر یہ ہے نا کہ محسن بیگ صاحب کے خلاف سارا ایکشن کیوں ہوا. وہ ایک مقدمے میں ان کی ضمانت ہوتی ہے تو دوسرے مقدمے میں ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, تیسرے مقدمے میں ہوتی ہے تو چوتھے میں گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو یہ اس چیز کی اصل میں پتہ ہے, یہاں پر بینیتھ دی سرفیس کچھ اور نظر آ رہا ہوتا ہے.
اور سرفیس کے اوپر کچھ اور نظر آ رہا ہوتا ہے. اب مریم نواز صاحبہ جب گرفتار ہوئی نا، جب نیب نے ان کو گرفتار کیا، اس کے بعد جب ان کی رہائی ہو گئی، ضمانت ہو گئی، تو پھر اس کے بعد انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ میڈیا ٹاک کی تھی. انہوں نے کہا کہ میرے سے تو نیب نے کوئی ایک سوال بھی کوئی میرے مقدمے کے بارے میں نہیں پوچھا. نیب کی حراست میں مجھ سے روز انویسٹیگیشن ہوتی تھی اور سارے سیاسی سوالات پوچھے جاتے تھے، سب کے سب سیاسی سوالات مجھ سے پوچھتے تھے. تو یہ اوپر کوئی دکھانے کے لیے کچھ اور ہوتا ہے اور اندرون خانہ کچھ اور ہوتا ہے. جہانگیر ترین صاحب کا مجھے یہ کلک کیا، میں نے کہا بھائی جہانگیر ترین صاحب گئے ہیں اور پھر وہ واپس بھی آ رہے ہیں، تو یہ جانا آنا یہ صورتحال کیا تھی، تو اس کا میں نے کھوج لگا لیا. اور وہ کہتے ہیں کہ وہ واحد مقصد ہی نواز شریف صاحب کے ساتھ ملاقات تھا. ملاقات بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ہوئی ہے، اس میں بہت سارے معاملات بھی طے پائے ہیں. اب اس حوالے سے یہ واپس آ رہے ہیں، تو اب دیکھنا ہے کہ کس میں کیسی صورتحال، اور یہ آ جائے گا، یہ باہر بات نکل جائے گی. آپ دیکھ لینا عدم اعتماد کے بعد کہ کس طریقے سے معاملات کیسے کیسے طے پائے تھے اور کیا کیا صورتحال ہوئی تھی اور کس کس طرح سے انہوں نے کیا کیا کرنا ہے. کیونکہ ان کے ساتھ بہت کچھ ہو چکا ہے نا، ان کے ساتھ ان کو بڑی ریزرویشنز تھی نا، اور ابھی بھی ان کو واپسی کا اس لیے پی ٹی آئی میں، ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ایک دور ختم ہو گیا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر میں وہاں جاؤں تو ان کے وہاں جانے سے شاہ محمود قریشی صاحب پھر فارغ ہوتے ہیں، پھر اعظم خان صاحب کو بھی سائڈ پہ کرنا پڑے گا، پھر اسد عمر صاحب کو بھی سائڈ پہ کرنا پڑے گا، پھر اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، ٹھیک ہے نا، بہت سارے چھاتا بردار ہیں، مالشیا پالشیاں ہیں، وہ بھی سائڈ پہ. اتنے لوگ جو ان کا آلریڈی راستہ روک چکے ہیں، تو ان کے اس وجہ سے اس طرح کے چانسز نہیں ہیں کہ وہ اگر ان کو کتنے نوافل کا ثواب ملے گا، کتنی نفلوں کا ثواب ملے گا کہ جناب وہ حکومت کو بچا کے تحریک عدم اعتماد میں ساتھ دیں، ان کو کیا ملے گا. بات تو یہ کوشچن تو یہ ہے نا، جبکہ جب وہ یہاں دیکھتے ہیں تو اس حساب سے میری اطلاعات کے مطابق ان کے لوگ ایڈجسٹ بھی ہو چکے ہیں، یہاں پر ان کو ٹکٹس کے وعدے بھی ہو چکے ہیں، آگے کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی ہو چکی ہے ان کی، اور آگے کے پورے سیٹ اپ کے ساتھ ان کی سیٹنگ بھی ہو چکی ہے. یہ والی صورتحال ہے. اب اس کے بعد اب میں نے آپ کو جو کہا تھا نا کہ میں آپ کو ایک ایکسکلوسیو نیوز جو ہے نا زی این نیوز کے ویورز کو دیتا ہوں، اور وہ ایکسکلوسیو سٹوری ہے، ایکسکلوسیو نیوز یہ ہے. ہمیں پتہ چلا ہے، میں ابھی نام اس وجہ سے نہیں بتاؤں گا، انہوں نے خیر مجھے منع تو نہیں کیا لیکن اچھا نہیں ہے. ایک اہم منسٹر، اس نے ایک اہم منسٹر، وفاقی وزیر، انہوں نے جناب اپنی منسٹری سے کچھ اپنے پرسنل ڈاکومنٹس، کچھ فائلز، کچھ پرسنل سامان، ذاتی کاغذات وہ سمیٹنے اور لپیٹنے شروع کیے، اور وہ کہا کہ جی بس یہ ان کو گھر لے جائیں. تو بعد میں کچھ لوگوں نے ان کے اسٹاف والوں نے پوچھا کہ سر کیا وجہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ بس بچے وہ حالات بہت خراب ہیں اور یہ اینڈ ہونے والا ہے. یہ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں. اور ایک اور وفاقی منسٹر کی آج میں آپ کو وہ بھی ایکسکلوسیو سٹوری دیتا ہوں. جی بالکل. اور یہ میں آپ کو سورس بھی بتاتا ہوں کہ سورس یہ نام نہیں بتاؤں گا لیکن سورس پی ٹی آئی کے اندر کا سورس ہے, ٹھیک ہے نا, یہ بڑا کام کا سورس ہے, ہمارے ہتھے لگا ہے. تو اب کہا کہ جی بچے حالات بہت خراب ہیں اور اینڈ ہونے والا ہے, تو وہ انہوں نے لپیٹنا شروع کر دیا. اب اس کے بعد جناب ایک اور وفاقی وزیر جو وفاقی وزیر ہیں, ٹھیک ہو گیا نا, اس وفاقی اس وفاقی وزیر نے جناب یہ کیا, انہوں نے بتایا ان کی معلومات مجھے جس بندے نے بتایا وہ بھی پی ٹی آئی کا سورس ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی بات یہ ہے کہ مجھے وفاقی وزیر نے بتایا ہے کہ اپوزیشن کے پاس اس وقت 182 ہیں, 182 اور جی 182 یہ پکے ہو چکے ہیں, اور یہ ہماری پوری اطلاعات ہیں. اور اس میں ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بتا کے اسی پہ پھر آپ نیکسٹ ٹاپک پہ چلے جائیے گا, کیونکہ آج ایکسکلوسیو سٹوریز ہیں. ابھی کچھ میں کسی کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا, ہاں ہمارے دوست ہیں حسن ایوب صاحب کا میں جو ہے نا ٹویٹ پڑھ رہا تھا. انہوں نے کہا کہ ایک جنوبی پنجاب سے ایک جوان رکن اسمبلی نے ایم این اے ہوں گے نا, ظاہر ہے, انہوں نے ایک وزیر اعظم صاحب کو خود بتا دیا
کہ جی اگر تحریک عدم اعتماد آتی ہے تو میں آپ کا ساتھ نہیں دوں گا. اب یہ بہت بڑی بات ہے, میں کہتا ہوں بجلی بن کے گر رہے. کہتے ہیں کہ یہ ایک اور ووٹ کم ہونے سے اس کا کریڈٹ بھی عثمان بزدار کو جاتے, اس کا مطلب عثمان بزدار سے وہ کتنا نالاں ہے. ٹھیک, تو بات یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کھل کے سامنے آ رہی ہیں, اس میں کوئی ایسی والی بات نہیں ہے, وہ بہت ساری چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں. تو اب آپ اپنے نیکسٹ پہ چلے جائیں. نیکسٹ ہم بات کریں گے خانے وال میں عوامی مارچ سے خطاب کرتے ہوئے کنٹینر پر کھڑی آصفہ بھٹو زرداری کو ڈرون آ لگا. ہاں, یہ کہیں وہی ڈرون تو نہیں جو شیخ صاحب کہتے تھے کہ عمران خان سیاسی ڈرون مار. جی بالکل, اور وہ سیاسی ڈرون انہوں نے آصفہ بھٹو پہ مار دیا. ٹھیک ہے نا, تو بات تو وہی ہے نا, وہ سیاسی ڈرون اور اس طریقے سے مطلب. بلاول صاحب نے کہا کہ ڈرون کسی مخصوص چینل کا تھا, تو یہ کس چینل کا تھا ڈرون؟ ہاں, پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی انتظامیہ خود کہہ رہی ہے کہ یہ ڈرون سما نیوز کا تھا, سما چینل کا. ٹھیک ہے, سما ٹی وی کا. اور سما آپ کو پتہ ہے علیم خان کا ہے. ٹھیک ہے نا, اور علیم خان کا کیا صورتحال ہے. اچھا خیر, یہ ہو سکتا ہے کہ غلطی سے بھی لگے, لیکن انہوں نے کچھ اور ایک بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ ڈرون بار بار آ رہا تھا اور ہم بار بار منع کر رہے تھے. اچھا, اب اسی وجہ سے سما کے کہہ رہے ہیں کہ وہاں کا جتنا بھی عملہ تھا سوائے کہ 2 بندوں کے باقی سارے پولیس کی کسٹڈی میں ہیں. اور وہ پہلے تو ان کو بلاول کے سٹاف نے پکڑ لیا تھا, اور ظاہر ہے ان سے اب انویسٹیگیشن ہوگی. جب یہ کوئی کہے نا کہ جی ان کو تو ہم بار بار منع کر رہے تھے اور اس منع کرنے کے باوجود بھی یہ رہتے نہیں تھے اور نہیں رہے, اور الٹیمیٹلی وہ ڈرون ٹکرا گیا اور وہ 5 ٹانکے لگے ہیں. یہ معمولی بات نہیں ہے, بہت اچھی خاصی زخمی ہوئی ہیں وہ, اور ماتھے پر 5 ٹانکے لگے ہیں, کافی گہرا زخم ہے سنا ہے. تو جی آنکھ پہ بھی لگ سکتا تھا, آنکھ ضائع بھی ہو سکتی تھی. جب ماتھے پر 5 ٹانکے لگے ہیں تو پھر آنکھ ضائع بھی ہو سکتی تھی. یہ بہت ہی ایک میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے. تو یہ آپ نے واقعی وہی کہا کہ جو ڈرون جو سیاسی ڈرون چلانے کی شیخ رشید صاحب. اچھا اس میں نا میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, کچھ مالشیا پالشیا صحافی, کچھ مالشیا پالشیا FFL یوٹیوبر, وہ جناب بیٹھ کے اور انہوں نے ایک نئی کمپین چھوڑی ہوئی ہے اور نئے شوشے چھوڑے ہوئے ہیں جناب, اور ڈرانے دھمکانے کی اور دھمکیاں کہ جی خان صاحب کو اگر ہٹایا گیا نا پورا سسٹم لپیٹ دیا جائے گا. ٹھیک ہے بھائی, مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایک آج تو میں سن رہا تھا کہیں کہ کل کو وہ غالباً آپ نے بھی سنا ہوگا ایک ٹی وی چینل کے ساتھ خود صابر شاکر صاحب, اس جیسا بندہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی یہ جو نیوٹرل ہو چکے ہیں, جو کنٹرول مہر بخاری صاحبہ کے بالکل شو میں, اور یہ نیوٹرل ہو چکے ہیں اور کنٹرول ٹاور, اور یہ انہوں نے کہا کہ ہم بالکل بک کے مطابق چلیں گے, ہم نہ ادھر کہیں بھی, ہم بالکل نیوٹرل ہیں, ہم بالکل غیر جانبدار ہیں. اور اپوزیشن جو کر رہی ہے وہ آپ سیاسی کھلاڑی ہیں, سیاسی کھلاڑی آپ ایک دوسرے کے ساتھ نمٹے, ان کا آئینی حق ہے. اور خود میں تو حیران ہوا صابر شاکر صاحب سے یہ سن کے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کہ یہ کون سا غیر آئینی کام ہو رہا ہے, یہ تو کام ہی آئینی. اور نو ڈاؤٹ وہ بات ٹھیک ہے کہ یہ عدم اعتماد کا پیش ہونا, یہ اب اس میں سسٹم کو لپیٹنے والی بات کون سی آ گئی کہ کسی کے بھی خلاف ہو تحریک عدم اعتماد, آئین میں لکھا ہوا ہے. آپ اس قدر چالاک ہیں کہ گورنر راج کا لگانا یا آرڈننس پر حکومت کو چلانا آپ کہتے ہیں آئین میں لکھا ہوا ہے, گورنر راج بھی آئین میں لکھا ہوا ہے, اور بھائی ان کا بھی حق ہے اسی طریقے سے کہ وہ عدم اعتماد لا رہے ہیں تو وہ بھی آئین میں لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا, تو آپ یہاں تک ہیں کہ آپ کسی صوبے میں پورے جمہوری عمل کو, پوری صوبائی حکومت کو مفلوج کرنے کے لیے دھمکیاں لگا رہے ہیں کہ ہم گورنر راج لگائیں گے, اور وہ بھی آئین میں لکھا ہوا ہے. تو بھائی یہ بھی آئین میں لکھا ہوا ہے, ذرا تھوڑا سا حوصلہ رکھیں, سکون رکھیں. تو وہ کچھ مالشیا پالشیا نا FFL وہ کمپین چلا رہے ہیں عمران خان تو سسٹم کو لپیٹ دے گا. بھائی میری اطلاعات یہ ہیں کہ نہ تو خان صاحب سسٹم کو لپیٹیں گے, نہ ہی خان صاحب کسی کو ٹرمینیٹ کریں گے, نہ ہی خان صاحب میری اطلاعات تو یہ بھی ہیں کہ نہ ہی خان صاحب آپ دیکھ لینا نہ ہی وہ اسمبلیاں توڑیں گے. ٹھیک ہے نا. اب یہ بات ایک اور ہے اس میں کہ بھائی کیا صورتحال ہوتی ہے, یا کوئی کہہ رہے ہیں کہ کوئی نیا اناؤنسمنٹ آ جائے یا اس طریقے سے. تو مجھے تو کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ یہ ساری ڈرانے دھمکانے والی باتیں ہیں, ہونا کچھ بھی نہیں ہے, آپ دیکھ لینا. لیکن بات یہ ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ سسٹم کو لپیٹنے والی بات کون سی آ گئی کہ جب یہاں پہ عدم اعتماد ہو رہی ہے. تو مجھے تو یہی سمجھ آتی کہ یہ مالشیا پالشیا لوگوں FFL کو بٹھا دیا گیا ہے کہ جی آپ اسی طریقے سے تھریٹ کرو, آپ اسی
तरीके से धमकियां दो कि सिस्टम को लपेटने का आपको मतलब इसका मकसद भी पता है सिस्टम को लपेटने का। सिस्टम को कौन लपेटता है, सिस्टम को किस तरीके से लपेटा जाता है? तो फिर आप क्या कह रहे हो कि खान साहब कौन सा मुबैना एडवेंचर करने लगे हैं कि जिससे सिस्टम लपेटा जाएगा? तो आप तो डायरेक्ट ही, मैं तो कहूँगा कि आप डायरेक्ट, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि आप डायरेक्ट कंट्रोल टावर को थ्रेट कर रहे हो कि आप याद रखिएगा अगर आपने ऐसा किया तो सिस्टम लपेटा जाए। मैं तो सिस्टम क्यों, मैं तो लगी लिपटी नहीं रखूंगा, मैं तो बिल्कुल क्लियर कट बताऊंगा। वो ये कहना चाह रहे हैं कि आपने अगर इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आई तो इमरान खान कोई ऐसा पत्ता खेलेंगे कि कोई जी कि ऐसा पत्ता खेलेंगे कि वो आपको कहीं टर्मिनेट करेंगे किसी को, और वहां से फिर रिएक्शन आएगा, उस रिएक्शन के नतीजे में पूरा सिस्टम लपेटा जाएगा। अब ये मालशिया पालशिया की सोच है और ये धमकी है और ये थ्रेट्स वो दे रहे हैं। पता नहीं वो किन को थ्रेट्स दे रहे हैं, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही। तो इसमें मैं समझता हूं कि चाहे वो इदारे हों या चाहे वो, उनको नोटिस लेना चाहिए भाई यार ये कौन से सिस्टम लपेटने की बात कर रहे हैं। अब आप अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। नेक्स्ट खबर पर सदर आरिफ अलवी साहब को आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में क्यों जाना पड़ा, उन पर असल केस क्या था? अब हम पाकिस्तान की तारीख देखें तो ये पहला मौका है कि कोई सदर अदालत में पेश हुआ। आइन के आर्टिकल 248 के तहत सदर को ज़िम्न में इस्तिस्ना होता है। फिर सदर साहब अदालत क्यों गए? जी बिल्कुल, सदर साहब आपको याद होगा कि धरने के दौरान वो जब बिल जलाए गए थे, वो जब खान साहब ने खड़े होकर कहा था कि मैं बिल जला रहा हूं अपने, वो जब खान साहब ने कहा था कि आप हुंडी से पैसे भेजो, वो जब खान साहब ने फरमाया था कि आप सिविल नाफरमानी कर दो, वो जब खान साहब ने कहा था कि ओ मेरे टाइगरो फेंटा लगा दो पुलिस को, ठीक है ना, जब खान साहब ने ये फरमाया था कि मैं पुलिस को मैं पुलिस को अपने हाथों से फांसी दूंगा। और आपको एसएसपी इस्मतुल्लाह जुनेजो साहब तो याद होंगे जिनकी पसलियां तोड़ दी थी खान साहब के टाइगरों ने और ताहिरुल कादरी साहब के टाइगरों ने, ठीक है ना, पसलियां तोड़। खान साहब ने इसी रावल चौक पर पुलिस वालों से अपने उन टाइगरों को छुड़वाया था, हमला करके थाने पर या चौकी पर वो छुड़ाया, और इन्होंने पार्लियामेंट पर हमला किया था, पार्लियामेंट के जंगले तोड़े थे, पार्लियामेंटेरियंस को बंद किया था। शाहिद खान अब्बासी साहब कहते हैं कि उस वक्त हम पिछले दरवाजों से भागने पे मजबूर हो गए थे और किस तरीके से हम मुश्किल से निकले थे, ठीक है ना, बहुत सारी चीजें हैं। पीटीवी पर हमला हुआ था, पीटीवी के हमले की वो ऑडियो लीक तो आज भी आपको याद होगी, जो सदर पाकिस्तान यानी आरिफ अलवी साहब जो आज हैं और वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब, इनके दरमियान गुफ्तगू हो रही थी। उस वक्त तो ये सदर और वजीर आज़म नहीं थे, सदर पाकिस्तान साहब उनको इतला दे रहे हैं कि भाई साहब गुजारिश ये है, दरख्वास्त ये है कि मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि लोग पीटीवी के अंदर घुस गए हैं। उन्होंने कहा जी बहुत अच्छा हुआ है, बहुत अच्छा, वेरी गुड बहुत अच्छा हुआ है। और पार्लियामेंट पे ये वो वाले केसेस हैं जिसकी अच्छा इसकी सदर साहब पे, इसमें वो मैं पढ़ रहा था ना कि कोई इंडिया की पार्लियामेंट ख़ास तौर पे लोकसभा, उसमें बहुत सारे लोगों पर क्रिमिनल केसेस हैं। यहाँ भी आधी काबीना पर क्रिमिनल केसेस हैं। शाह महमूद कुरैशी देख लें, असद उमर साहब देख लें, शफकत महमूद साहब देख लें और साहबान को देख लें। वज़ीर आज़म साहब ने 3 साल इश्तिहारी रहे थे, उसके बाद उन्होंने बेल करवाई और फिर उसके बाद वो बरी हुए। और सदर साहब भी वही मुकदमे हैं, पार्लियामेंट पर हमला और पीटीवी पर हमला। सदर साहब ने भी बेल करवाई हुई थी 2016 में। अब 2016, अब ये जो जिस तरीके से अवाम को चूना लगाना और सियासी तौर पे अपना वो करना कि जी ये तो पहले सदर हैं, वो आ गए जनाब, आज आए तो वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में नंबर प्लेट के बगैर गाड़ी पर आए, माशाल्लाह, हाँ खुद चला के आए और नंबर प्लेट के बगैर आए। जी मैं प्रोटोकॉल नहीं लूँगा। और उससे जब वो आए तो उससे पहले उनके सारे स्टाफ ने जो अदालत में पहले वाले पुलिस वाले थे उनको भगा के अपनी जगह ले ली और सारा घेरे में ले लिया पूरी अदालत को। और इसमें आपको मैं बड़ा दिलचस्प बात बताऊंगा, बहुत सारे। अच्छा, फिर उसके बाद सदर साहब गए, उन्होंने जज साहब से मुकालमा भी किया, उन्होंने कहा जी मैंने सुना है कि इसका फैसला लिखा जा चुका है। और सदर साहब ने यह भी कहा कि जनाब मुझ पे इल्ज़ाम ये था कि मैंने असला प्रोवाइड किया, तो मैं इसलिए कहने आया हूँ कि मैं अपना इस्तिस्ना नहीं लेता जो मुझे आइन में हासिल है 248 के तहत। तो मैं इस तरीके से मुकदमात का जल्दी फैसला किया जाए, गवाहान मर जाते हैं, ये बातें ठीक है। लेकिन क्या 2016
2014 से लेकर 2022 तक इस मुकदमे की कोई समाअत नहीं हुई थी। पहले सदर साहब नहीं आए थे, अब क्यों आ गए हैं? आपको क्यों ख्याल आया आपको इस्तिस्ना का? और बड़ी दिलचस्प बात, फिर उसके बाद आप अगले सवाल पे जाइएगा अपने, और वो कह रहे हैं कि सहाफ़ी अंदर जाने लगे ना, जाने किसी को नहीं दे रहे थे ना, सहाफ़ी अंदर जाने लगे तो उनको कहा गया कि अंदर मीटिंग हो रही है, मेहमान हैं, ठीक है ना। तो अब सहाफ़ियों ने कहा कि भाई ना तो अंदर को मीटिंग हो रही है और ना ही मेहमान हैं, अंदर अदालत लगी हुई है और मेहमान नहीं है, वो जो अंदर गया हुआ है वो मुल्ज़िम है, ठीक है ना, वो जो अंदर गया हुआ है ना वो मुल्ज़िम है, उस पर केस चल रहा है और कोई मीटिंग नहीं हो रही। तो ये वो जिस तरीके से है ना कि खान साहब तो अमेरिका के सामने डट गए, सीना तान के खड़े हो गए, जनाब उनको सजा इसी वजह से दी जा रही है कि वो सीना तान के खड़े हैं अमेरिका के सामने। मैं कहता हूँ सलाम है खान साहब, जो आप अमेरिका जैसी सुपर पावर के सामने तो सीना तान के खड़े हो गए हैं, लेकिन चौधरी परवेज इलाही के और उनके गिटे गोडे पकड़ लिया आपने, ठीक। तो बात ये जी पंजाब वो तो खैर हम तो नहीं कहते, हमारे जी उन्होंने कहा था कि पंजाब के डाकुओं में वो, मतलब मैं एक आपको मीम्स का मैं आमतौर पर तस्करा नहीं करता, लेकिन आपने अब एक शरारतकारी दी है तो उसमें मैं जो है ना एक छोटा सा वो ऐड करूँ। जब वो फोटो आई ना कि वो चौधरी शुजात साहब के यूँ जो उन्होंने गोडों को हाथ लगाया हुआ और यूँ वो उनकी आदत कर रहे थे, जब वो मिले चौधरी शुजात साहब यूँ उनको देख रहे थे तो किसी ने ऊपर लिखा कि भाई ओए मुंडा तो नहीं जड़ा सानू डाकू कहता सी, ठीक है ना। तो बात ये है कि मेरा ख्याल है कि वही उसी किस्म का सिलसिला है। आप आगे चले जाए जनाब अपने वो जो अपनी लास्ट टॉपिक पर, लास्ट खबर पर, मारूफ सहाफ़ी कामरान खान ने इमरान खान साहब के दौरे रूस की शदीद तनकीद की है, इसकी क्या वजह है? हाँ, मैं आपको बताता हूँ कि कामरान खान साहब ने शदीद तरीन तनकीद की। उन्होंने अपनी एक वीडियो जारी की है और बड़ा उन्होंने फैक्ट्स एंड फिगर रख के उसको कि ये आप जब इसका हिस्सा बन रहे हैं, आपका जाना चीन और रूस के ब्लॉक का हिस्सा बनने के मुतरादिफ है, और आप जब गए हैं और हिस्सा जब बने हैं तो फिर इसका मतलब है कि मगरिब नाराज़ होगी, इसका मतलब है अमेरिका नाराज़ होगी है। आपका जाना ये नहीं हो सकता कि आप न्यूट्रल हैं। बात खैर ये ठीक है, जब जंग का माहौल है आप उधर वहाँ गए हैं। और आज आपको मैं एक अंदर की खबर बताऊँगा, और वो अंदर की खबर ये, खैर कामरान खान वैसे भी इधर उधर कलाबाजियाँ लेते रहते हैं, एक दिन इधर तो एक दोनों उधर, तो वो उनका अपना एक वतीरा है, लेकिन बंदे वो बड़े एक्सपीरियंस्ड हैं, ये मानना पड़ेगा। तो काफ़ी पुराना उनका तजर्बा है, तजर्बाकार हैं, सहाफ़ी हैं, बड़े सहाफ़ी हैं, तो बड़ा नाम है। मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे एक बहुत ही अथेंटिक सोर्स से, बहुत रिलायबल सोर्स से, काबिल एतमाद और काबिल एतबार सोर्स से ये पता चला है, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ अर्ज़ कर रहा हूँ कि कंट्रोल टावर इमरान खान साहब के इस दौरे पर नाराज़ था और वो राज़ी नहीं है कंट्रोल टावर। और वो कंट्रोल टावर जो है ना, उनका नुमाइंदा, मैं बताता हूँ, मुझे पूरी तफसील का पता चला है। उन्होंने कहा कि भाई उनका नुमाइंदा ऐसे दौरों में साथ जाता होता है। आपको याद होगा जब ट्रम्प साहब के साथ तो ख़ुद वो साथ गए थे, ठीक है ना, कंट्रोल टावर के बड़े। तो इसी तरीके से जो है ना बाकी लोग भी बहुत सारे तो ट्रम्प के साथ जो दौरे हुए, या वो कोई ना कोई जाता है ऐसे दौरों पे, उनके नुमाइंदे ने जाना था और वो नहीं गया। वो मना करता रहा कि ये वो मुनासिब मौका नहीं है कि हम अगर एक का किसी का साथ देंगे तो बड़ा मसला हो जाएगा हमारे लिए, अमेरिका भी बहुत ज़्यादा गुस्सा निकालेगा, हमने आगे जो है ना FATF में भी जाना है, हमारे सारे के सारे जो कर्ज़े हैं IMF, वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, बाकी जो मॉनेटरी इंटरनेशनल मॉनेटरी इदारे हैं वो सारे अमेरिका के कंट्रोल में हैं, वो सारे मगरब के कंट्रोल में हैं। तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाएंगी। तो वो नहीं गए वहाँ, इसका मतलब है उनका नुमाइंदा नहीं गया, तो साथ उनका कोई इनपुट भी नहीं और वो इस पर राज़ी भी नहीं थे। तो इसका मतलब फिर ये हुआ कि जो पहले मुलाकात भी हुई थी रूस के दौरे से पहले, कुछ अर्सा पहले, तो उसमें शायद उन्होंने हो सकता है कि अपनी रिजर्वेशंस का इजहार भी किया हो। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो अब आप जिस तरीके से, और फिर साथ कामरान खान साहब कहते हैं कि जब आप कुछ ले आए होते, जब आपके कर्जे उतर चुके होते, आप सस्ती गैस ले आए होते, आप बहुत सारी ये चीज़ें ले आए होते, तो फिर भी मैं कहता कि हमें कोई फ़ायदा हुआ है। आप यहाँ पे ये करते तो हमारे सारे के सारे जो कर्जे हैं वहाँ पे है, ये सारी सूरत हाल। तो ये नो डाउट एक बहुत ही अहम मौके पर खान साहब का अपना इंडिजिनस वो था सारा। अच्छा, इसमें मुझे एक और भी पता चला है
वो भी मैं आपको बताऊं, वो भी एक्सक्लूसिव स्टोरी है हमारी ZN न्यूज़ की। मैंने फिर उस सोर्स से ये सवाल किया कि मैंने कहा जी फॉरेन ऑफिस का फिर क्या इसमें, क्योंकि हमारे फॉरेन ऑफिस में तो बहुत तजर्बाकार लोग बैठे हैं, तो क्या उनको इस नज़ाकत का पता नहीं था? उन्होंने कहा जी बिल्कुल आपने बड़ा ये काम का क्वेश्चन किया है। फॉरेन ऑफिस के भी कहते हैं कि जो 2 सेक्शन है, एक पॉलिटिकल सेक्शन है और एक वो प्रोफेशनल जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वहाँ पर जो फॉरेन ऑफिस के। तो मुझे बताया गया कि जी जो पॉलिटिकल सेक्शन था ना, वो तो उन्होंने तो कहा कि आप जाइए शाह महमूद कुरैशी साहब और उसकी टीम ने, लेकिन जो फॉरेन ऑफिस के जो एक्सपर्ट्स हैं ना, उनका इनपुट नहीं था और उन्होंने वो इस दौरे की मुखालफत कर रहे थे। ये मुझे बहुत ही ऑथेंटिक सोर्स, रिलायबल सोर्स से पता चला है, जिसकी वजह से मैंने कहा कि मैं अपने व्यूअर्स के साथ ज़रूर शेयर करूं। तो वो ये सूरत हाल है। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हुआ जाता है। उम्मीद है आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। देखते रहिए ZN न्यूज़। अल्लाह हाफिज़।